शहीद हो चुके हैं, घरों को उड़ाया गया, उनको इक़्तिसादी तौर पर तबाह कर दिया गया, अनमार्क रेप है सैकड़ों की तादाद में, मेरे बेटे और बेटियों की आंखों की रोशनी छीन ली गई है पैलेट गन से इस्तेमाल करके, लोगों को जो है वो अपने ड्रैकोनियन लॉज के तहत गिरफ्तार किया। एक गैर मुल्क हिंदुस्तान जिस तरह वो गंटुमानो बे है उसी तरह से तिहाड़ जेल है। यानी ये कह रहा है मैं कश्मीर का सफीर हूँ। अच्छा सफीर है कश्मीर का? यानी मोदी को उसको कहा, ट्रंप को, जी आप उसने कहा जी मैं आपकी सालसी कराऊंगा। सबसे बड़ी हमाकत ये होगी कि कश्मीर के मसले पर हिंदुस्तान पाकिस्तान मान जाए कि वो अमेरिका की सालसी करवाएगा, वो सारा वो उसके साथ जाएगा। तो ये मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ वो ये है कि ये तकसीम कश्मीर पर कार फरमा, वहाँ से हिंदुस्तान ने यह काम किया, यहाँ से उन्होंने यूनिलैटरली इसको जो है वो गिलगित को जो अपना सूबा बना लिया और खुद पाकिस्तान गया, खुद खिलाफ वर्जी की यूएन रेजोल्यूशन की, सिक्योरिटी काउंसिल की खिलाफ वर्जी की, 1957 की करारदाद की। लोगों के शायद पता ना हो इसको इस बात का कि 1957 में 56-57 में जम्मू कश्मीर में जो है नाम नहाद जो थी वो असम्बली जो थी नेशनल कॉन्फ्रेंस की, उसे हिंदुस्तान के साथ इलाकी करारदाद मंजूर की। पाकिस्तान सिक्योरिटी काउंसिल में गया, करारदाद नंबर 122 मौजूद है, लिखी हुई है, किसी ने मिटाई नहीं है वो। उन्होंने हिंदुस्तान के उस इक़दाम को गैर कानूनी करार दिया, कहा यह राशुमारी का नेवल बदल नहीं है, ये आपने पहले मरहले में वो किया, अब आप आज़ाद कश्मीर को भी सूबा बनाना चाहते हैं। इसलिए कि जो आज़ाद कश्मीर का जो मौजूदा सेटअप है ये जब तक मौजूद है रियासत मसला कश्मीर को ख़त्म नहीं कर सकता। ये आज़ादी का बेस कैंप है और कायदे आज़म बानी पाकिस्तान की मौजूदगी में बना था। ऐलान आज़ाद कश्मीर 24 अक्टूबर 1947 को आया था। इस हवाले से मैं कौम को खबरदार करना चाहता हूँ, कश्मीर के लाइन ऑफ कंट्रोल पर या सीज़ फायर पर सिंधी का भी खून बहा है, पठान का भी है, पंजाबी का भी है, बलोची का भी है और आज़ाद कश्मीर के लोगों का भी है। और आज़ाद कश्मीर के लोगों का खून वो फाटा और बलूचिस्तान में भी दहशत गर्दों के खिलाफ जो है वो जंगों में जो है वो शामिल रहा, खून उन्होंने भी दिया है। हम एक हैं। ये इमरान खान साहब ने 2015 में आज़ाद कश्मीर के एक रोज़नामे को इंटरव्यू दिया कि जी एक ही हल है इसका, इसको 3 हिस्सों में तकसीम कर दो, जम्मू लद्दाख हिंदुस्तान को दे दो, गिलगित आप कर लो और आज़ाद कश्मीर वैली को 2 ज़िलों को बनाकर जो है वो जो पुराने 2 ज़िले आपको अलग दो, उस पर तो हो गई है, अमल दरामद हो चुका, गिलगित पर भी उस तरफ भी। अब ये रहता है, इसका पता नहीं क्या अशर करना चाहते हैं। मुझे अपना नहीं, मैं तो ज़िंदगी गुजार चुका हूँ, मुझे अपनी आंदा आने वाली नस्लों के बारे में जो उनके मफादात का ख्याल रखता हूँ, उनके एस्पिरेशन का, वो जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं उसकी एस्पिरेशन का जो मैं ख्याल रख रहा हूँ। इस हवाले से मैं जो कहना चाहता हूँ 2021 का इलेक्शन जो है ये नल के टूटी डेवलपमेंट का नहीं, हमने बहुत डेवलपमेंट करा लिया आज़ाद कश्मीर में, कोई चीज़ उसमें कमी नहीं छोड़ी हमने। मैं मियां नवाज शरीफ का शुक्रगुजार हूँ, शाहिद खाकान अब्बासी साहब का शुक्रगुजार हूँ, मिफ्ता इस्माइल साहब का शुक्रगुजार हूँ, वैसे वज़ीर ख़ज़ाना जो उन्होंने वैसे वज़ीर आज़म शाहिद साहब ने 13th अमेंडमेंट में और मियां नवाज शरीफ साहब ने आज़ाद कश्मीर को अपलिफ्ट करने के लिए जब वो 2016 को वैसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर में तशरीफ़ लाए, हम उनके शुक्रगुजार हैं। ये मसला मेरी बका का है, ये मेरी उमंगों का मसला है, मेरे बुजुर्गों की कुर्बानियों का मसला है, ये मैं उसको फरामोश नहीं कर सकता। ये कहा कि आप माजी को भूल जाएं, आप भूल जाएं ना, आपको क्या है, आप भूलते हैं भूल जाएं, हम तो नहीं भूलेंगे उसको, क्यों मैं भूलूंगा। जिन बातों का मैंने तज़किरा किया अगर हम भूल जाएं, हमसे बड़ा बेगैरत कोई नहीं होगा इस सरजमीन पर एशिया की या सब इसकी क्या नाम है साउथ एशिया में जो अपनी कुर्बानियों को भूल जाएं। इमरान खान साहब आप जिस एजेंडे पर काम कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर के लोग उसको पूरा नहीं होने देंगे। मैं बिल्कुल आपके साथ, जो मर्जी कर रहे हैं आप उल्टे भी लटक कर आ जाएं, आप अपने इस नापाक एजेंडे पर कभी जो है वो कामयाब नहीं हो सकते उसको, और हम रिजर्व करेंगे उसको। और इंशाअल्लाह ताला हम आज़ाद कश्मीर मुस्लिम लीग नवाज मियां नवाज शरीफ के बयानी के साथ खड़ी है हमारा लीडर मोहम्मद नवाज शरीफ, जो फख्र से कहता है कि मेरी रगों में कश्मीरी खून दौड़ता है। इसलिए ये मैं आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि ये बात नहीं हो सकेगी। और फिर ये उसमें आपसे अर्ज करना चाहता हूँ कि मैं आज़ाद कश्मीर के लोगों को कहना चाहता हूँ आपके तौर से, ये निज़ाम जो पाकिस्तान में ये चलने वाला नहीं है, ये इस साल के अवाखिर तक ख़त्म हो जाएगा। और ये ख़त्म हुआ तो आज़ाद कश्मीर के अंदर एक अबतरी फैलेगी अगर उनको मौका मिला। अवलन तो होगा नहीं, काले बर्फ पड़ती नहीं है। मनी लॉन्ड्रिंग कल परसों भी इजलास हुआ, और भाई हो रही है आज़ाद कश्मीर के अंदर मनी लॉन्ड्रिंग। ये करोड़ों रुपए किधर से आ गए, ये रेल पेल किधर से आ गई आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में।
یہ کہاں سے آ رہے ہیں پیسے؟ یہ کون دے رہا ہے؟ یہ وزیر اعظم پاکستان کا دفتر استعمال ہو رہا ہے، اس کی سرکاری رہائش گاہ استعمال ہو رہی ہے. ہمارے لیے پاکستان کا کوئی بھی وزیر اعظم وہ قابل عزت احترام ہے. لیکن جو پی ٹی آئی کے چیئرمین نے بیسے تھے وزیر اعظم آزاد کشمیر جو کھلواڑ کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں ہوگا. عمران خان صاحب، آپ کو غلط لوگوں سے، آپ کو وہ لوگوں سے پالا جو پڑا، ہم وہ لوگ نہیں ہیں. آپ ہمیں چبا نہیں سکتے، یہ میں آپ کو صاف واضح کرنا چاہتا ہوں. اور پاکستان کے وزیر اعظم کی ایسی ننگی جارحیت، وہ آپ سب کے لیے وزیر اعظم ہے، سب کے. ہم آپ سے کچھ نہیں مانگتے، لیکن آپ پاکستان کے وزیر اعظم کے منصب کو جو ہے وہ متنازع نہ بنائیں آزاد جموں کشمیر کے اندر. اور یہی بات جو ہے یہ اس طرف ہی جائے گی. آپ کے حوالے سے میں وہ بات کرنا نہیں چاہتا جو ادھر کی اور ادھر کی جو لیڈرشپ جو سوچتی ہے، جس کو اللہ نے سوچ و بچار کی صلاحیت دی ہے، جن کو درد دل دیا کہ وہ آپ کے بارے میں کیا بات کرتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اور مودی نے اکٹھے مل کر 5 اگست کے معاملے پر آپ کا ٹیسٹ اپروول تھا. میں آپ کو الزام لگاتا ہوں، برسر عام لگاتا ہوں آپ پر، کہ آپ اس ناپاک منصوبے کے اندر حصہ دار ہیں، شامل ہیں آپ اس کے اندر، بالکل شامل ہیں آپ اس کے اندر. کیا کیا آپ نے؟ ہندوستان کا وزیر خارجہ 43 ممالک میں گیا، وہ کدھر گیا یہ آپ کا وزیر خارجہ؟ یہ ایک اچھا سٹوری ٹیلر تو ہو سکتا ہے، بچوں کو کہانیاں سنائیے، بڑی اچھی گفتگو کرتا ہے یہ. لیکن ویسے تھے کشمیر کے سفیر کے، یہ کہتے ہیں ہم نے، میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں جو سے مجھے پیدا کیا، 1% حکومت پاکستان کا وزارت خارجہ کا یورپین یونین کے اندر جو کشمیری کے ساتھ اس سے کی تھی، جو اسے حمایت کی، 1% بھی ان کا ایسا نہیں ہے. وہ اپنے برسل میں کشمیر کونسل جو اس کا، یا جو کشمیری ہے اس کا، ان کا کنٹریبیوشن، ڈائسپورا کا کنٹریبیوشن ہے. یہ جائے نا ابھی جو آپ کے خلاف قرارداد ہوئی تھی، 2 ممبروں نے آپ کی حمایت کی ہے، 600 اور کچھ نے آپ کی مخالفت کی. جائے نا یہ جو ابھی ریسنٹ ایشو ہوا ہے، نہیں جی یہ اس پہ وہ حوالے سے جو ہے فرانس کے حوالے سے، جائے نا، کرے گا ادھر جا کر. آپ بتائیں نا آپ کی کامیاب سفارتکاری کون آپ کے ساتھ کھڑا ہے آج؟ 1 سال سے پھر آپ کو گرے لسٹ پر ڈال، خوش بگلے بجا رہے ہیں، شکر ہے جی ہمیں بلیک لسٹ نہیں کیا. یہ آپ کی فارن پالیسی ہے. یہ کوئی آپ کا پتہ نہیں. مڈل ایسٹ کے مسلم ممالک آپ کے ساتھ نہیں ہے. یہ آپ کا عظیم ہمسایہ، وہ آپ نے دونوں کشتی پر لات رکھی ہوئی ہے. اگلا آپ کا ٹیلی فون سننا نہیں چاہتا. اور وہ بشیر صاحب ہمارے کہہ رہے بیچارے، ہو جی اچھا نہیں سنتے فون تو نہ سننے جی، ہم کسی فون کا انتظار، آپ انتظار کر رہے ہیں. آپ نے زبردستی جا کر، آپ کو پوچھا تھا کہ نہیں اس نے؟ اسے بھوٹان کو رکھا اس کے اندر وہ کلائمیٹ کنٹرول میں، آپ کو نہیں بلایا اس نے. اور آپ کہہ رہے میں جی ادھر میں نے 11 ارب جو ہے وہ میں درخت لگا رہا ہوں، میں یہ کر رہا ہوں، میں وہ کر رہا ہوں. آپ کی کسی بات کا کوئی بار مجھے اعتبار نہیں کرتا. کوئی آپ کی کوئی بار جو ہے نا، آپ کی کوئی وہ ہے ہی نہیں، آپ کی یہ ساکھ ہی نہیں آپ کی. اس حوالے سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ مریم نواز صاحبہ اور لیگ کی دوسری جو ٹیم مرکزی قیادت ہے وہ آزاد کشمیر آئے گی، وہ دورہ کرے گی، اور ہم اس الیکشن کو تقسیم کشمیر کے ایجنڈے کے خلاف بیانیہ بنا کر آزاد کشمیر کے لوگوں کے پاس اور پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے پاس لے جائیں گے، جن پر ہمیں فخر ہے کہ پچھلے 73-74 سال سے ہماری پشت کے پر کھڑے. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. اور ڈائسپورا میں لے کر جاؤں گا، میں جگہ جگہ لے جاؤں گا. میں اس کو، یہ جا کر باہر جائے گا، یہ کشمیر کا سودا کر کے باہر وہ ادھر پھرے گا. یہ سفارت خانے کی عبارت سے باہر نہیں نکل سکے گا، یہ سرکاری رہائش گاہ سے باہر نہیں نکل سکے گا. وہ مجھے پتا ہے یہ ابھی جو کچھ واقعات ہو رہے ہیں اس کے اندر، یورپ کے اندر، یہ ہم نے بات ابھی تک نہیں. ہمیں وہ اپنا ملک یاد آ جاتا پاکستان. تو یہ میری آپ سے گزارش ہے. رائے صاحب یہ بتا دیں کہ جو بات وزیر خارجہ نے اور پرائم منسٹر پاکستان نے کی ہے کہ جب تک 5 اگست کے اقدامات واپس نہیں ہوں گے اس وقت تک انڈیا سے بات نہیں ہوگی، یہی بات جو ہے محبوبہ مفتی اور جو مقبوضہ کشمیر کی جو کٹ پتلی قیادت ہے اس نے کیا ہے. کتنا فرق آپ دیکھ رہے ہیں؟ کٹ پتلی قیادت اور ہماری وزارت خارجہ کے بیان یہ ایک ہی ہے. دفعہ 370 جو ہے یہ کشمیری گاؤں کی دھول جھونکنے کے لیے تھی، اس کا رائے شماری کے نعم البدل کہ جی یہاں صدر ریاست بھی ہے، جی یہاں وزیر اعظم بھی ہے. اور 9 اگست 1953 کو اسی وزیر اعظم کو جو کہتا تھا نہرو کے ساتھ تو بن شدی تو تن شدی، اس کو ہتھکڑیاں لگائی گئی تھی 1953 9 اگست کو. یہ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے. آپ اسٹیٹس کو بحال کروانا چاہتے ہیں کیا؟ دفعہ 370 جو ہے وہ رائے شماری کا نعم البدل اگر ہے تو بتائیں. یہ تو محبوبہ مفتی اور عبداللہ فیملی جو ہے ان کو اقتدار میں لانے کے لیے. یہ مجھے لگتا ہے گفتگار کانفرنس ان کی ماں پر ہوئی ہے. میں گیا تھا ادھر وزارت خارجہ میں، ان کو میں نے کہا یہ کیا کیا آپ نے؟
कहने कि जी गलत हो गया है, क्या करें? मैंने कहा कल ब्रीफिंग है, आप इसकी तहदीद करें। वो आप हिंदुस्तान नवाज लोगों की हिमायत करते, ये सारे गए थे, आपने देखा नहीं? वो क्या नाम है, एक साबिक चीफ मिनिस्टर जो है फारूक अब्दुल्ला, और वो जो दूसरा था गुलाम नबी आज़ाद, वो बूदी का थे, इस तरह खड़े थे। उनकी तायद करते हैं आप, उनके बातों की तायद करते हैं। इससे बड़ी जाती जिन लोगों ने अपना खून बहाया कश्मीर के अंदर शोधा के साथ या उन गाजियों के साथ, या मेरे जो बेटे बेटियां जो आज भी जद्दोजहद, इससे बड़ी गद्दारी और मैं समझा जाती कोई नहीं हो सकती। ये बताइएगा, कल आप जो कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें आप एहतजाजन नहीं जा रहे हैं, जो नेशनल सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हो रही है उसमें एहतजाजन नहीं जा रहे हैं, और दूसरा साथ में ये मुझे बताएं कि आपको मदऊ भी किया गया है नहीं, और साथ ही साथ ये बताएं कि आज़ाद कश्मीर में जो इलेक्शन हो रहे हैं वहाँ जीबी वाली सूरत पैदा कर दी गई है, नून लीग के अक्सर जो लोग उनको तोड़कर पीटीआई में शामिल किया जा रहा है। तो क्या आप ये समझते हैं कि प्री प्लान कोई धांधली का प्लान बनाया गया या क्या सूरत हाल है? और ये जो अभी आपने पहले स्टार्ट में बयान दिया है, तो ये बहुत पहले आपको बोलना चाहिए था, अब ये आपका बयान सामने क्यों आया? ऐसे ये है कि बस उनका वो कौन ना मुझे बुलाने वाले, मुझे बुलाया हुआ। अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको वो कागज़ भी दिखा सकता हूँ। तो मैंने जो आपसे बात की थी, मैं आमदन नहीं जा रहा उस नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में। हर चीज़ का एक वक्त होता है। ये अजान हुई है ना, इसका ये जोर का यही टाइम है ना, ये आप असर के वक्त नहीं दे सकते या फजर के वक्त नहीं दे सकते, ये 11 बजे नहीं दे सकते। हर चीज़ का एक वक्त होता है। तो दूसरा आपने जो कहा, एक तो ये था कि एहतजाजन नहीं, एहतजाजन क्या कि मेरा जब नक्शे बदल दिया तो मैंने क्या जाकर उस नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग में करना है? ये पहली बार मीटिंग में हमारे पास आए थे मौजूद यूसुफ साहब, हमने उनको अपनी तजवीज़ दे दी थी, ठीक है जी। अब जिस शख्स ने बुलाया, जिन हालात के अंदर बुलाया, इसके अंदर जाना मैं समझता हूँ कि कश्मीरियों के जख्मों पर नमकपाशी का मुतरा। हाँ, जीबी वाली सूरत हाल नहीं होगी जी। लोग इधर उधर, यहाँ पाकिस्तान में नहीं होता। 2 मेंबर गए टोटल हमारे, बड़ा जोर लगाने के बावजूद 2 ही गए ना, और कौन गया? प्री प्लान यही है ना, प्री प्लान क्या होती है? यही होती है ना, यो कर रहे हैं ना, पैसा इस्तेमाल कर रहे हैं, दूसरे ज़राए इस्तेमाल कर रहे हैं, लोगों को डराना चाहते हैं। वो मैं ये कह रहा हूँ, उसको रॉन्ग नंबर है, उसको दबाव डाल रहे हैं। पाकिस्तान में से, पंजाब में से जो कातिल है उनको जमानतों पर आ करवा कर बिमर की तरफ भेजा जा रहा है मुख्तलिफ हल्कों में। ये बैठे सीनियर वजीर साहब इनके हल्के में, और क्या होता है? यही होता है। तो बाकी जीबी की सूरत हाल आज़ाद कश्मीर में नहीं होगी इंशाअल्लाह। हाँ जी, मैंने आपसे अर्ज किया ना कि जब तक आज़ाद कश्मीर का ये मौजूदा सेटअप कायम है, ये बेस काम पे तहरीक आज़ादी कश्मीर, ये मुमकिन ही नहीं है। ये अगर करेगा तो इसके लिए हम पाकिस्तान की सरजमीन भी तंग कर देंगे। अगर इसने ये नापाक कोशिश की, कब्र तक पीछा करेंगे इसका, नहीं छोड़ेंगे इसको। अगर आप ये जो गद्दारी करना चाहता है कश्मीर, मुझे पता है इसकी बहुत सारी बातों का, ये क्या समझता हमें पता नहीं है, हम नावाकिफ हैं। हम मतलब है क्या मतलब है, ये कोई वो सड़क पर से चल कर आए हुए, ये सियासी कारकुन नस्ल दर नस्ल साथ जिनकी कश्मीर के साथ जुड़ी हुई है, जिनकी मुंसलिक है आज़ादी की तहरीक के साथ। ये आप क्या करें? ये बताइएगा कि ये नक्शा तो 6 महीने 8 महीने पहले तब्दील हुआ, आप बैठे रहे, बैठ के इंतजार करते रहे, अब जब इलेक्शन करीब आया आपने एक मुहिम शुरू कर दी। दूसरी चीज़ ये है कि सरताज अजीज कमीशन ने ये सूबा बनाने की सारी तजवीज़ की थी, उस वक्त आपने किसी को बेगैरत नहीं कहा, आप मीडिया में आके सारी चीज़ें। अच्छा, मैं आपको बताऊँ, जिससे नक्शेबा ये बैठे हैं, ये तारक साहब बैठे हैं, अब हर चीज़ जो है ना वो बाहर नहीं की जाती। कोई चीज़ें जो है हमने हलफ उठाया होता है कि कोई बात जो मेरे पास आएगी बराह रास्त से बिला वास्ता मैं उसका अफशा नहीं करूँगा। तारक साहब ने उनको कहा था कि आप हिंदुस्तान की बिछाई बसात पर क्यों खेल रहे हैं। हमने अपनी तरफ स्ट्रांग रिजर्वेशन दी उनको। मुजफ्फराबाद में मीटिंग हुई थी ये। अब ज़्यादा बात इसको फिर और बात बन जाती है। एक दो सरदार अजीज साहब को भी मैंने कहा आप तारीख को मसक मत करें जी सरदार अजीज साहब, मैं आपका एहतराम करता हूँ, बुजुर्ग आदमी है, ये नहीं होगा। रखवा दिया उनसे, नहीं होने दिया। वो हुआ नहीं ना हुआ उनके जमाने में, उस इकराम को भी आप कंडेम करते हैं। तो और क्या गलत था वो? मैंने उनको कहा ना कि आपको क्या आप फजूल बातें करते हैं कि आज़ाद कश्मीर में और गिलगित में आप राशुमारी का, आपकी राशुमारी को मानता कौन है वो? उनको मैंने कहा ये तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के तहत होगी। जो आपको गुजरा हल्फ के बाद भी वो दूसरी जमात में चले गए, जब उनसे निजी गुफ्तगू होती है तो कहते हैं कि फारूक हैदर एक डिक्टेटर था, वज़ीर आज़म भी रहा, उससे पार्टी सदर भी, सदारत भी नहीं छोड़ी, पार्टी को एज डिक्टेटर चलाया। माजी में आपने कहा कि वज़ीर आज़म हो तो पार्टी सदारत छोड़ देनी चाहिए, आपने रखी कि आइंदा भी रखेंगे इसको? बात ये है, ये बाकी है, ये भी मुझे कहना डिक्टेटर, उन दो को नजर आए डिक्टेटर। सबसे ज्यादा जिनको अकोमोडेट किया वो बात ये है कि वो है, अब मैं वो मिसाल नहीं देना चाहता पहाड़ी की,
باقی ان کو میں ہمارا وہ گیس ہو گئے اس کے بارے میں شعر پڑھتا ہوں میں. آفتاب تازہ پیدا بطر گیتی سے ہوا, آسمان ٹوٹے ہوئے تاروں کو باتب کا اب گئے اللہ کے والے. سب کشمیری جو اس وقت اس پار مودی کے مظالم کا سامنا کر رہے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں پاکستان کی طرف, کشمیر کی قیادت کی طرف. لیکن اگر ہم یہاں دیکھیں تو اب الیکشن بھی آ گئے ہیں, پاکستان کی قیادت کشمیر کی قیادت آپس میں, جیسے آج آپ پریس کانفرنس کر رہے ہیں, عمران خان صاحب پر آپ تنقید کر رہے ہیں, وہ بھی اسی طرح باتیں کرتے ہیں. تو کیا کشمیری پہ کس سے اپنی امید رکھیں اس صورتحال میں؟ یہ جب پاکستان بن رہا تھا تو قائداعظم کے مخالف بھی لوگ تھے نا, کہ نہیں تھے؟ مسلمان ہی تھے, بڑے قداور لوگ تھے ان کے خلاف. وہ مولانا آزاد نے کیا کہا, وہ کیا کیا, اور بے شمار لوگ تھے. یہ دنیا کے اندر ہوتا ہے. ایک بات. دوسری آپ نے کیا بات کی تھی, ہاں آپ نے بات کی, مجھے کسی نے پرسوں پوچھا تمہیں کوئی ریگریٹس ہے؟ میں نے کہا ہاں 2 ہیں. کہنے کیا؟ میں نے کہا میری شدید خواہش تھی, ان سے 3 دفعہ بات کی کہ قریشی صاحب آپ کی بات کسی نے نہیں سنی, عمران خان صاحب آپ کی بات کسی نے سنی, بات میری سنی جائے گی. فاروق حیدر کی نہیں, کشمیری کی. ہم نے ان سے کہا کہ آپ ہمیں اس میں کم از کم چلیے OIC میں آبزرور اسٹیٹس دلا دینا کہ اس آزاد کشمیر حکومت کو کشمیری کی نمائندہ مان لیا جائے, اس کو کہ یہ کشمیری کو ریپرزینٹ. مجھے نام نہیں لینا چاہتا, کل میں بیچاروں کو ہندوستان رگڑے گا ادھر. زوما کے فون آئے کہ ہم تو گرفتار ہیں آپ. میں نے کہا جی یہی بات, میں صرف اتنی بات کرنا چاہتا ہوں, یہ اگر آپ یہ رکھیں, مالک بزدل ہیں, مالک بزدل ہیں, مالک بزدل ہیں, میرے مالک بزدل ہیں, مجھ پر اعتبار نہیں کرتے, وہ ان کو یقین نہیں ہے میرے بارے میں. یعنی اس سے زیادہ کشمیریوں کے ساتھ ان کی توہین اور تذیق کوئی نہیں ہو سکتی کہ ان پر اعتبار نہ کیا جائے. تو یہ مجھے ریگریٹ ایک, اور دوسرا یہ تھا میں آزاد شہری کی حیثیت سے اپنی ماں کے گھر جا سکوں سری نگر. یہ مجھے ملیں گے, پتہ نہیں زندگی میں مجھے یہ موقع ملے گا یا نہیں ملے گا. ہم نے ہر طرف سے کوشش کی ہے اس کو راستہ روکنے کی. ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے. اور صرف ایسا کوئی حل ہوتا, میدان میں رہنا پڑتا ہے. کتنی متوقع سیٹس مستقل نون کی, اور سننے میں آ رہا ہے کہ جو کینڈیڈیٹ آپ کے حلقے میں پاکستان تحریک انصاف کے ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ آپ راجہ فاروق حیدر کو ہروا کے آئیں تو آپ کو وزیر اعظم بنوایا جائے گا. کیا بات کرتے ہیں جی, کیا مطلب بندی تو کیا بندی کا شوربہ. البتہ میرے خلاف سارے اکٹھے, وہ ہر پارٹی میرے خلاف اکٹھی ہے. ہم سب کے خلاف ہر پارٹی, یہ نہیں میرا, سب کے, یہ جو کھڑے سب کے خلاف کھڑے ہیں. لیکن کشمیری قیادت, آزاد کشمیری قیادت نے ہماری حقوق کے لیے کس فورم پر کیا کیا اقدامات کیے. ایک تو یہ سوال ہے کہ آپ کیا مطلب اس حوالے سے. دوسری بات, نیشنل سیکورٹی جو کمیٹی کے اجلاس میں آپ شریک ہوں گے, وہاں پہ عسکری قیادت اور تمام جماعتوں کی اور پاکستان کی قیادت وہاں پر شرکت کریں گے, تو زیادہ بہتر نہیں ہوتا کہ آپ وہاں پر اپنا جو ہے نا وہ موقف سارا بیان کرتے, آپ کی جو ہے نا وہاں پر حمایتی ہو سکتے بہت زیادہ ہوتے ہیں, سارے آپ کی تائید کرتے. اس حوالے سے میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, یہ تاثر وزارت امور کشمیر نے پھیلایا, گلگت کے اور آزاد کشمیر کے لوگوں کے درمیان ایک تقسیم کروائی. ایک میٹنگ 2019 میں یہیں قریب ہوئی تھی, ایک جگہ آپ گزرتے ہوں گے ادھر سے, اور فیصلہ ہوا جس میں سارے اسٹیک ہولڈر موجود تھے کہ گلگت بلتستان کو آزاد کشمیر کی طرح کا سیٹ اپ دیا جائے. صدر, وزیر اعظم, قانون ساز اسمبلی, اور جو اختیار ہوں اس کشمیر کونسل سے بھی چھٹکارا. یہ فیصلہ ہوا پہلی میٹنگ میں, اور دوسری میٹنگ میں اس کو رد کرنے کی کوشش کی. مجھے, میں نام نہیں لیتا, مجھے بلا کر کہا گیا کہ آپ نے صبح نہیں ماننا ہے. یہ جو متعلقہ لوگ ہیں انہوں نے کہا مجھے اس سے کشمیر کے مسئلے کو نقصان ہوگا. میں نے کہا آپ کو پتا میں نے پچھلے دفعہ کیا. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ گلگت کے لوگوں کو بلتستان جو آزاد کشمیر کی حکومت سے بھی زیادہ اختیار دیا جائے. ہم نے کبھی اس کی مخالفت نہیں کی ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں ان کو اختیار دیتے وقت کشمیر کی صورتحال کو مد نظر رکھا جائے. بالکل ان کو اختیار دیں, گلگت کے جتنے وسائل ہیں قدرتی طور سے گلگت کے لوگوں کا حق تسلیم کیا جائے. یہاں نہ بیٹھنا پڑے. یہ جو 7 دفتر ہے کہ خانہ خراب جو ہے, یہ ہمارا بھی راج جس کو ہم نے ختم کیا کونسل کا, یہاں سے جائیں وہ گلگت پہ بیٹھ کر اپنے فیصلے کریں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری آپ نے جو بات کی تھی, یہ عدم اعتماد ہے حکومت پر, حکومت پاکستان پر, کہ آپ مجھے بٹھا کر کوئی کل مشترکہ اعلامیہ جاری کریں اور کل جب میں اختلاف کروں گا آپ نے وہ باہر نہیں دینا. آپ نہیں دے سکتے باہر. کیسے دیں گے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے آپ کی اس پالیسی کو مسترد کر دیا؟ آپ نہیں دے سکتے باہر.
تو اس خجالت سے بچنے کے لیے یا اس تلخی سے بچنے کے لیے میں نے فیصلہ کیا کہ میں نہیں جاؤں گا. اس لیے جانے کا فائدہ کوئی. عمران خان کے ساتھ کیا میں نیشنل سیکورٹی پر بات کروں بھائی؟ اس سے میں کرکٹ پر بات کر سکتا ہوں کہ بال ٹمپرنگ کیسے ہوتی ہے بھائی. امریکن دباؤ کے اوپر اب وہ بات وہی میں آپ کا انٹرنیشنل ایجنڈا جو ہے اس کا اسٹیبلشمنٹ اس پر وہ عمل درآمد کروانا چاہتے ہیں. میں جا کر انگوٹھا لگاؤں گا کہ میں وہاں پر بیٹھا ہوا تھا. ہم نہیں لگائیں گے انگوٹھا. یہ جو پچھلی میٹنگ تھی اس پر بھی میں نے کہا میں نہیں مانتا ہوں آپ کی باتوں کو.